बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोगन बादाम पी लेने से दिमागी कमज़ोरी, दिमागी खुश्की और चक्कर आना बंद हो जाते हैं। जिन अफराद पर मोटापा आ जाए या टांगों में खिंचाव रहता है वो चावल हरगिज़ न खाएं। जिन लोगों को अक्सर पेट में गैस की शिकायत रहती है, इनको चाहिए कि वो हर खाने के बाद काला ज़ीरा, काली मिर्च के दाने की मिकदार के बराबर पानी के साथ खाएं। धूप का हमारे दिमाग पर भी असर होता है, डिप्रेशन ख़त्म होता है और मूड अच्छा रहता है। धूप कैंसर जैसी बीमारियों से बचाती है। कीनू खाने से पेट की चर्बी कंट्रोल में रहती है। सजदे के अंदर चेहरे और दिमाग की तरफ खून का बहाव बढ़ जाता है। यूं दिमाग की सेहत बेहतरीन रहती है और चेहरा निखरता है। वज़न कम करने और मोटापा दूर करने के लिए रोटी खाएं, पराठा न खाएं, ताज़ा फलों की चाट खाएं, मिठाई और आइसक्रीम न खाएं, दही वड़े या छोले खाएं, समोसे पकौड़े ना खाएं, उबले हुए चावल खाएं, बिरयानी या पुलाव न खाओ। घी में पके खाने ना खाएं, बल्कि तेल में पके खाने खाएं। अगर आपको लेटे हुए भी चक्कर आ रहे हों तो अपना एक पाँव ठंडी ज़मीन पर रखें। पानी के बाद दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा पिया जाने वाला मशरूब चाय है। सोते वक्त पाँव में जुराब या सर पर कैप नहीं पहननी चाहिए। अगर हलक में मछली का कांटा फंस जाए तो गुड़ खाना चाहिए। रात को सोते वक्त एक चुटकी कलवंजी पानी के साथ लें। चंद दिन के इस्तेमाल से मैदे की जलन खत्म हो जाएगी। तेल का इस्तेमाल मायूसियों को दूर करता है। हाथ से कपड़े धोने से डिप्रेशन दूर होगा। तेजी से रोटी खाने वाले लोगों को दिल की बीमारी घेर लेती है। दांतों पर ठंडा गर्म लगने लगे तो फौरी नमक के पानी से गरारे करो। जिस औरत की रोजाना तारीफ कर दी जाए, ऐसी औरत हमेशा जवान रहती है। नहाते वक्त पेशाब आ जाए तो ये मैदे की कमजोरी की इलामत है। शहद की मक्खी काट जाए तो सिरके में नमक शामिल करके मुतासिरा जगह पर लगा दें और डंक निकाल दें। दर्द और सूजन कम हो जाएगी। आड़ू बाकायदगी से खाओ, ये मैदे की सफाई करते हैं और मैदे की बीमारी नहीं होती। गीले बालों में कंघा करने से परहेज करो, इससे बाल कमजोर होते हैं। सब्ज टमाटर पट्ठों के दर्द को दूर करता है। अगर हमेशा आप तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो खाने के बाद एक कतरा भी पानी का ना पियो। बकरे की मीख खाओ, ताकत आ जाएगी। जिस घर में मियाँ बीवी झगड़ते हैं, ऐसे घर में रिस्क की तंगी हो जाती है। अगर दाएं बाजू में दर्द होने लगे तो ये जिगर के कमज़ोर होने की निशानी है। उबले हुए आलू पर शहद लगाकर खाने से दुबली पतली लड़कियां सेहतमंद हो जाती हैं। बारिश में नहाकर तौलिए से बदन मत पूंछो, इससे खारिश की बीमारी हो जाती है। नाखूनों का रंग पीला पड़ने लगे तो यह यरकान होने की इलामत है। रोज़ाना रात को जल्दी नींद आने लगे तो ये आँखों और दिमाग के तेज होने की निशानी है। नहार मुँह एक चुटकी काला नमक रोज़ाना खाने से दिल मजबूत हो जाता है। दोपहर के खाने के बाद बाएं करवट की जानिब लेटकर आराम करना चाहिए। चेहरे का रंग सांवला हो तो नींबू का पानी चेहरे पर लगाकर सो जाओ। चेहरा चंद दिन में गोरा, सफेद और चमकदार हो जाएगा। बैतुल खिला में नीले रंग का लोटा रख देने से कब्ज से निजात मिल जाती है। गहरे रंग के सूट पहनने वाली औरतों को पसीना ज्यादा आता है। सोते वक्त बार बार करवट बदल लिया करो, आप सेहतमंद रहेंगे।
چہرے کی رنگت بے رونق اور پیلی پڑنے لگے تو روزانہ 4 آلو بخارے کھائیں۔ باڈی سپرے کے زیادہ استعمال کرنے سے پسینہ زیادہ آتا ہے۔ آلو کا پانی سر پر لگا لیا کرو، آپ کے بال جلدی سفید نہیں ہوں گے۔ کھٹی چیزیں زیادہ استعمال کرنے والے لوگوں کو پٹھوں کا درد شروع ہو جاتا ہے۔ نیم کے درخت کے سائے تلے بیٹھنے سے 100 بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ چہرے کی چربی کو کم کرنے کے لیے چہرے پر مالٹے اور لیموں کا رس لگائیں۔ ڈپریشن میں زیادہ مبتلا لوگوں کو کینسر کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ کیکری کا مسواک دانتوں پر رگڑ لینے سے دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا۔ عورت کی رگ رگ میں طاقت ڈالنی ہے تو نہار منہ بکری کے دودھ میں 2 کھجوریں پیس کر ڈالیں اور عورت کو پلا دیں، کمزوری کی شکایت نہیں ہوگی۔ مچھلی کے تیل کے اندر جوڑوں کے درد سے نجات دینے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ خربوزہ معدے کی تیزابیت کو کم کرتا ہے۔ گنے کا روزانہ استعمال دل کی بیماری کو روکتا ہے۔ جن عورتوں کا رنگ سانولا ہے وہ ٹوتھ پیسٹ میں ہلدی ملا کر چہرے پر لگا لیا کریں، رنگت نکھر جائے گی۔ پیٹ لٹکنے لگے یا موٹاپا آ جائے تو ناف میں کھیرے کا رس ڈال دیں، پیٹ چند دنوں میں اندر چلا جائے گا۔ دودھ کو گاڑھا کرنے کے لیے اس میں چند دانے کشمش کے ڈال دیں، گاڑھا ہو جائے گا۔ نہانے سے قبل ناف میں زیتون کا تیل لگا لینے سے بدن میں میل اور بدبو جلدی نہیں آئے گی۔ دانت میں کیڑا لگ جائے تو منہ میں ناریل اور لیموں کا پانی ڈال کر کلی کریں، دانت کا کیڑا ختم ہو جائے گا۔ گلابی امرود جو اندر سے گلابی اور باہر سے سبز ہوتا ہے وہ سانولے رنگ کی عورت کھا لے تو اس کا چہرہ دودھ کی طرح گورا ہو جاتا ہے۔ نمکین پانی روزانہ پینے والے انسان کا گلا کبھی خراب نہیں ہوتا۔ گھر میں بلی پالنے سے بچے بیمار نہیں ہوتے۔ کالی مرچ کے کچھ دانے روزانہ چبا لینے سے قبض کی شکایت نہیں رہتی۔ گنے کا رس پینے سے قبض، گیس اور اپھارے سے نجات ملتی ہے۔ معدے کی گرمی سے جان چھڑوانے کے لیے سونف والا پانی پی لیں۔ گھٹنوں سے درد سے نجات حاصل کرنے کے لیے کھیرا بطور سلاد استعمال کیا کریں۔ رات کو دیر سے سونے کی عادت انسان کے حسن کو ختم کر دیتی ہے۔ کندھے کو زیادہ دیر جھکا کر بیٹھنے سے پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں۔ پلاسٹک کے برتن میں گرم کھانا مت کھاؤ، اس سے کینسر کا خطرہ ہوتا ہے۔ بدن پر تیل کی مالش کرنے سے گیس کی بیماری سے نجات ملتی ہے۔ بدن کی سستی سے نجات چاہتے ہیں تو شہد اور انجیر ملا کر کھا لیا کرو۔ اگر پاخانہ کرتے وقت پیٹ میں درد ہونے لگے تو گردوں کی بیماری کی علامت ہے۔ دہی اور شہد کو ایک ساتھ کھانے سے موٹاپے سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ جو روزانہ صبح کے وقت 1 ٹماٹر کھا لیتا ہے اس کے بال کبھی سفید نہیں ہوتے۔ گلاب کے پھول کے پتے چبا لینے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے۔ مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ شکریہ۔